बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। मैं घरों में काम करती थी। अभी सिर्फ 10 साल की थी कि मेरे अब्बू फौत हो गए। दुधियाल वालों ने मेरी अम्मी की शादी इनके एक रिश्तेदार से करवा दी, जो एक बदतमीज़ और जाहिल इंसान था। ज़रा ज़रा सी बात पर मेरी माँ को पीट कर रख देता। खुद वही ने कोई काम नहीं करता और अम्मी को, जो घर में थोड़ा बहुत काम करती थी, इसके पैसे छीन देता। अक्सर हम माँ बेटी भूखे रहते और वो खुद खा पी लेता। मेरा छोटा सा ज़हन ये सब कुछ बर्दाश्त नहीं कर पाता था। मेरी माँ मुझे सीने से लगाकर रोती रहती। किसी भी रिश्तेदार को हमारी हालत पर तरस नहीं आता था। हम लोग एक कच्ची आबादी में रहते थे। कुछ ही दूर मेरी दादी का घर था, मगर वो हम माँ बेटी को मनहूस समझते थे। जब मेरे अब्बू जिंदा थे तो अम्मी और मेरी ज़िंदगी बहुत अच्छी थी। मैं बाप की मारपीट से भी तंग आ चुकी थी। ईद पर सब बच्चे नए कपड़े पहनते, मैं घर में चुप कर रोती और मेरी माँ मुझे देखकर और भी ज़्यादा रोती। यूं ही 2 साल बीत के अम्मा बहुत बीमार रहती थी। अब उसने लोगों के घरों में जाकर काम करना शुरू कर दिया था, जहाँ से वो बचा कुचा खाना ले आती। मेरा सुतेला बाप फिर भी कोई ना कोई मौका ढूंढता और मेरी माँ को अधमुआ कर देता। वो बहुत अजीब नज़रों से मेरी तरफ देखता था। मुझे उसकी नज़रें बहुत बुरी लगती। मेरे अब्बू तो जब भी मुझे देखते थे तो मुझे बहुत अच्छा लगता था, मगर जब मेरा सौतेला बाप मेरी तरफ तवज्जो करता तो मैं डर जाती थी। मेरी माँ की कोशिश होती थी कि मैं इसके करीब ना जाऊं। ना जाने क्यों, मुझे उसकी वजह मालूम नहीं। मेरा स्कूल छूट चुका था। मैं घर में रहती और घर के काम करती, और कभी अम्मी परेशान होकर मुझे अपने साथ ले जाती। जब मैं किसी बच्चे को पढ़ता देखती तो मुझे अपने अब्बू बहुत याद आते थे। एक रोज़ अम्मी की तबीयत ठीक नहीं थी। एक घर जिसमें वो काम करती थी थोड़ा नज़दीक था। अम्मी ने मुझे इस घर में काम करने भी भेजा। मैं छोटी थी, मैं जाकर काम करने लग गई। बाजी वैसे तो बहुत अच्छी थी, मगर घर में काम बहुत ज़्यादा था। साफ़ सफाई के बाद मैंने किचन पे बर्तन धोने शुरू किए, फिर थोड़े कपड़े धोए, फिर एक बार घर साफ़ किया तो इनके मेहमान आ गए। बेकरी से ढेर सारा सामान आया, जिसको देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं। बाजी ने जब मुझे हैरत से चीज़ों को देखते हुए देखा तो हंसकर कहने लगी, पागल लड़की, नज़र लगानी है, मैं शर्मिंदा होगी। बाजी ने कहा, बस कुछ बर्तन और धो देना और जाते हुए अपने लिए और अम्मी के लिए इन चीज़ों में से ले लेना। मैं खुशी खुशी काम करने लगी। दूसरी मुलाजमा ने चाय वगैरह बनाई तो मैं मेहमानों के लिए ले गई। ये लोग बहुत अच्छे थे। काम ख़त्म करते हुए मुझे बहुत देर हो गई। वैसे तो अम्मी असर के वक्त निकल जाती थी, मगर आज मगरिब की अजान हो चुकी थी। बाजी ने मेरे शापर में समोसे, केक, नीमको और बिरयानी डालकर दे दी। कुछ पैसे दिए, कहा अपनी अम्मी का ख्याल रखना, कोशिश करना वो जल्दी ठीक होकर काम पर आ जाए। मैं खुशी खुशी घर को जल्दी देर हो रही थी, इसीलिए मैंने पक्का रास्ता छोड़कर एक सुनसान सड़क जो हमारे घर की तरफ जल्दी पहुंचा देती थी, इस पर भागना शुरू कर दिया। मैं बहुत खुश थी। भागते हुए मुझे ठोकर लगी, एक ईंट से मैं लगी। मेरे पैर से खून निकलने लगा और हाथ से शापर दूर जा पड़ी। मुझे चोट से ज़्यादा इस बात की फिक्र थी कि कहीं खाने पीने की चीज़ें ख़राब ना हो गई हों। मैं दर्द से रो रही थी। मैं जिस जगह बैठी थी वहां पर एक बहुत पुराना नीम का पेड़ था। सर्दियों की शाम थी, हल्की हल्की सी धुंध थी। शॉप पर कुछ दूर पड़ी थी। एकदम वहां पर एक लड़का जिसकी उम्र 16-17 साल थी, अपनी खूबसूरत सी साइकिल पर तेज तेज चलता हुआ आ गया। उसने जब मुझे रोता देखा तो साइकिल से उतर कर आ गया। उसने मुझसे कहा, कौन हो तुम और जहाँ अंधेरे में बैठी रो रही हो? मैंने उनसे कहा, मेरा नाम चांदनी है, करीब ही मेरा घर है। मैं घर से काम से वापस आ रही थी कि मेरे पाँव में चोट लग गई। उसने मुझे सहारा देकर उठाया, अपनी जेब से एक रुमाल निकालकर मेरे पाँव पर पट्टी की बांध दी और कहने लगा, मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगा, रास्ते में मेरा घर है। मेरी अम्मी तुम्हारे पाँव पर दवाई लगा देगी, ये जल्दी ठीक हो जाएगा। मैं खुशी खुशी इसके साथ चल पड़ी। मेरी शापर उठाकर उसने एहतियात से साइकिल में लटका दी। वाकई इसी रास्ते पर इसका घर था, बहुत पुराना सा घर था। वो दरवाज़ा खोलकर मुझे साथ लेकर अंदर चला गया। सामने ही छोटे छोटे बच्चे खेल रहे थे, जो मैं देखकर हंस पड़े। अंदर से एक बहुत ही प्यारी औरत निकल कर आई, जिसकी रंगत बेहद सफ़ेद थी। उसके लंबे बाल घुटनों से भी नीचे थे। उसने प्यार से अपने बेटे के सर पर हाथ फेरा और कहा, अहमद, तुम कहाँ रह गए थे और ये बच्ची कौन है? मैं जो हैरत से इसको देख रही थी एकदम से बोली, बाजी, मेरा नाम चांदनी है, मुझको चोट लग गई थी, अपने घर जा रही थी तो ये मुझको लेकर आ गए। उन्होंने बताया, आपके पास दवाई है जो आप मुझे लगा दोगी तो मैं बहुत जल्दी ठीक हो जाऊंगी। मैंने मासूमी से जल्दी
इसको सारी बात बताई। अहमद और वो औरत हंस पड़े। उसने प्यार से मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, बेटा मुझे बाजी नहीं आंटी कह सकती हो, और अच्छा क्या तुम यहाँ आ गई हो, मैं अभी दवा लगा देती हूँ, जल्दी जल्दी आराम आ जाएगा। वो थोड़ी देर में एक बरहम और सफ़ेद रंग की पट्टी ले आई। मेरे पाँव से खून निकल रहा था और धूल मिट्टी में अटे हुए थे। जब मेरा पाँव देखने लगी तो मुझे शर्मिंदगी हुई। मैंने कहा, आंटी आप मुझको दवा दे दे, मैं खुद लगा लूँगी, आपके हाथ गंदे हो जाएंगे। वो मुस्कुराई और कहने लगी, हट पगली बच्ची, तो सबके बराबर होते हैं, बच्चे तो सबके बराबर होते हैं। अगर मेरे बेटे को चोट लगी होती तो मैं खुद ही साफ करती। अहमद जाकर पानी और टावल ले आया। आंटी नहीं मेरा पाँव साफ किया, वो मरहम लगाकर पट्टी बांध दी। दवा लगते ही मुझे बहुत सुकून आ गया और दर्द भी एकदम खत्म हो गया। मैंने खुशी खुशी आंटी का हाथ पकड़कर प्यार किया और इनको कहा, थैंक यू आंटी, ये मुझे इस बाजी ने सिखाया था जिसके घर में काम करती थी कि जब कोई मदद करे तो इसको थैंक यू बोला करो। आंटी मैं बहुत प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरा और कहने लगी, कितनी अच्छी बच्ची है। मैंने कहा, आंटी मैं चलती हूँ, मेरी अम्मी इंतज़ार कर रही होगी, वैसे भी वो भूखी होती है, खाना खिलाकर इसको दवाई भी दे दूँगी। आंटी ने अहमद से कहा वो मुझे साइकिल पर ही छोड़ आएगा। मैं बहुत खुश थी। अब्बा के मरने के बाद किसी ने मेरा ख्याल नहीं रखा था। अब्बा का भी कभी कभी अपने दोस्त की बाइक पर मुझे घुमाने ले जाते थे, मगर 2 साल से मैं किसी तवज्जो के लिए तरस गई थी। साइकिल पर बैठकर मैं इतनी खुश थी कि मुझे लग रहा था कि ये कोई शाही सवारी है। आमद मुझे मेरे घर से कुछ दूर उतार कर चला गया। मैं खाना लेकर जैसे घर पहुंची, मेरा सुतेला बाप मेरी माँ को बहुत बुरी तरह से मार रहा था। माँ चीख चिल्ला रही थी, मोहल्ले वाले खड़े होकर तमाशा देख रहे थे। मैं चीखती हुई उनको हटाकर अपनी माँ के पास पहुंच गई। मैं अपनी माँ के सामने खड़ी होगी। मेरे बाप के हाथ में प्लास्टिक का पाइप था। उसने वही जोर से मुझे मारना शुरू किया और कहने लगा, कहाँ मर गई थी तू आवारा लड़की। मैं हैरत से इनकी तरफ देख रही थी। बाबा मुझको चोट लग गई थी पाँव में। आते हुए एक बाजी ने मेरे पैर पर पट्टी बांध दी। इसी वजह से थोड़ी देर होगी और काम वाली जगह मेहमान आ गए थे। उन्होंने छुट्टी देर से दी थी। देखो उन्होंने मुझे खाना भी दे दिया है। मैंने शापर को इसकी तरफ बढ़ाया। उसने गुस्से से शापर और मेरे पाँव की तरफ देखा और फिर मेरी माँ को ठोकर मार कर बाहर निकल गया। अम्मी को तेज़ बुखार था और अब लगने वाली चोटों से इसकी हालत बुरी हो गई थी। मैं अम्मी के गले लग गई। वो मुझे गले लगाकर रोने लगी। मोहल्ले की एक खाला अंदर आ गई। उसने मेरे साथ सहारा देकर अम्मी को बिस्तर पर डाला और गर्म पानी से अम्मी का मुंह और जख्म साफ किए जो मारपीट में लगे थे। उसने मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, बेटा ये रशीद बहुत जालिम है, कोशिश किया कर इसको तेरी माँ पर जुल्म करने का मौका ना मिले। मैंने खाला को कहा, खाला पैसे ले जाओ और मुझे अम्मी के लिए बुखार की दवा ला दो। वो पैसे लेके चली गई। मैंने अम्मी को खाना खिलाया जो उन्होंने रो रो कर खाया। वो मेरे अब्बू को बहुत ज़्यादा याद कर रही थी और बार बार कह रही थी, काश तुम मुझे और मेरी बेटी को भी अपने साथ ले जाते। जिस दिन मुझे कुछ हो गया मेरी बच्ची के साथ ये जालिम ना जाने क्या करेगा। खाला ने दवाई ना दी थी। मैंने अम्मी को दवाई दी और फिर इनके बिस्तर में ही इनसे लिपट कर सोने की कोशिश करने लगी। मेरी अम्मी सारी रात तकलीफ से आहें भरती रही। सुबह मैंने जल्दी जल्दी सारा काम किया। मेरा सौतेला बाप रात को किसी वक्त आकर सो गया था। ये अक्सर नशा करके देर से घर आता था और मेरी कोशिश होती थी कि अभी ये ना उठे और मैं और अम्मी घर से काम पर चले जाएं, मगर अब तो अम्मी मजबूर थी। घर रहने पर 11 बजे वो भी उठ गया। मैंने जैसे तैसे इसको नाश्ता बना कर दिया। खाने से ज़्यादा इसकी नज़र मुझ पर थी। मैंने कहा, बाबा मुझको आज काम पर जल्दी जाना है। बाजी ने कपड़े धोने के लिए कहा था, कोशिश करूँगी रात को जल्दी आ जाओ, मगर तुम मेरी माँ को मत मारना। मैंने मुट्ठी में दबाए हुए 100 रुपये इसको दे दिए, जिनको लेकर वो हंसने लगा और कहने लगा, समझदार है, बिल्कुल अपनी माँ पर गई है। तेरी माँ तो अब बेकार हो गई है, मगर तू खूबसूरत भी है और काम की चीज़ है। ये कहकर वो बहुत बुरे तरीके से हंसने लगा। मेरी माँ जो अंदर पड़ी है बात सुन रही थी। उसने मुझे गुस्से से आवाज़ दी। मैं दौड़ कर अंदर गई। वो मुझे दुख से देख रही थी और कहने लगी, मैंने तुझे कहा था ना कि इससे ज़्यादा बात मत किया कर और जल्दी जल्दी काम पर जाओ और शाम को जल्दी आना। और बात सुन, मेरी चादर ओढ़ के जाया कर, अब तू बड़ी हो रही है। मैंने अम्मी को प्यार किया, इसकी चादर उठा के ओढ़ ली और जल्दी
جلدی بیچ والے راستے سے ہی باجی کے گھر جانے لگی۔ رات کی رات میں میرے پاؤں کی چوٹ ٹھیک ہو گئی تھی۔ میں نے جب پٹی کھولی تو وہاں ہلکا سا نشان تھا، زخم ختم ہو گیا تھا۔ میں اس آنٹی سے وہ دوا لانا چاہتی تھی امی کے لیے، کیونکہ اس کے زخم خراب ہو جاتے تھے۔ اب بھی نہ جانے کتنے زخم اس کے ہاتھوں اور پاؤں پر تھے، گلے ہوئے تھے، اور کل ہی تو اس کے ساتھ میں اتنی چوٹ لگی تھی۔ میں دن ہی دن میں خود سے باتیں کرتی جا رہی تھی۔ پرانا نیم کا درخت تو وہی تھا، اگر مجھے یہ یاد نہیں آ رہا تھا آنٹی کا گھر کون سا تھا اور کہاں پر تھا۔ وہ سارا راستہ گزر گیا مگر ٹوٹے پھوٹے مکانوں کے سوا وہاں کچھ نہیں تھا۔ میں حیرانی سے راستہ پار کر گئی۔ اگر مجھے ان کا گھر نہیں ملا، کام پر جا کر میں نے پورے دل سے کام کیا۔ باجی نے مجھے سے امی کا پوچھا، پھر میں نے بتایا کہ ابا نے رات بہت زیادہ مارا ہے، مجھ کو جانے میں دیر ہو گئی تھی۔ اس لیے باجی دکھ سے کہنے لگی، رسیا کی بھی کیا زندگی ہے، تمہارا وہ زندہ تھا تو غربت میں ہی عزت کے ساتھ رہتی تھی۔ اگر کسی کی ہمت نہیں تھی کہ وہ اس کو کچھ کہہ سکے، بہت اچھی عورت ہے، مگر تمہارے ابو کے بعد تمہاری دادی نے اس نشے سے شادی کروا کر اس کی اور تمہاری زندگی برباد کر دی ہے۔ خیر، اللہ تم دونوں کے لیے آسانی کرے۔ آئندہ تمہیں دیر تک نہیں روکا کروں گی، کوئی مہمان وغیرہ آئے گا تو اس کو کلثوم دیکھ لیا کرے گی۔ تم دوپہر کا کھانا اپنے ساتھ لے جایا کرو، اپنی ماں کو کھلا دیا کرو۔ میں نے خوشی سے سر ہلا دیا۔ میں اتنی جلدی کام نمٹایا، تھکن بھی ہو رہی تھی، اور پھر شام کو 5:15 بجے چھٹی کر کے گھر کی طرف نکل گئی۔ اب پھر میں اسی راستے سے ہی جا رہی تھی، مگر یہ کیا، باہر تو کالے کالے سیاہ بادل تھے جو کبھی بھی بارش کر سکتے تھے۔ کچھ اندھیرا سا ہونے لگا تھا۔ میں جیسے ہی کچے راستے پر تھوڑی آگے پہنچی، ایک دم زور سے بادل گرجا اور تیز بارش شروع ہوگی۔ میں نے اب روتے ہوئے بھاگنا شروع کر دیا۔ ایک دم سے میرا ہاتھ پکڑ کے کسی نے کھینچ لیا۔ میں نے جب ایک دم دیکھا تو وہ احمد تھا۔ اس کے ہاتھ میں کالے رنگ کی بڑی ساری چھتری تھی اور وہ شاید اپنے گھر سے نکل کر آ رہا تھا۔ میں سردی سے بری طرح کانپ رہی تھی۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور میں چپ کر کے اس کے ساتھ چل پڑی۔ اس کے گھر میں اس کی امی ڈھیر سارے لکڑیاں آتشدان میں جلا کر بیٹھی ہوئی تھی۔ ہم مسکرا کر اٹھی اور اچھا میرا سامان لے کر رکھا اور بڑا سا تولیہ لا کر مجھ کو دیا اور مجھے لکڑی کی ایک خوبصورت سی کرسی پر بٹھا دیا۔ کہنے لگی، بیٹی تم یہاں بیٹھو، میں تمہارے لیے گرم گرم چائے لے کر آتی ہوں۔ لکڑیوں کی گرماہٹ سے میری جان میں جان آ گئی۔ آمد کچھ دور بیٹھا میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میں نے اس کو دیکھ کر کہا، میں دن میں تمہارا گھر ڈھونڈنے آئی تھی مگر ملا ہی نہیں۔ تو کہنے لگا، تم کسی غلط راستے پر چلی گئی ہوگی، گھر تو یہیں پر ہے، تمہیں کیسے نہیں ملا؟ اور ہنسنے لگا۔ تم بالکل پاگل لگتی ہو۔ آنٹی نے کمرے میں آ کر اس کو غصے سے دیکھا تو وہ چپ ہو گیا۔ وہ میرے پاس بیٹھ کے پوچھنے لگی، بیٹا تم کون ہو؟ گھر میں نے کہا، میں میری امی اور میرا سوتیلا باپ۔ پھر میں نے اس کو ساری باتیں بتائی۔ وہ دکھ سے کہنے لگی، کتنا ظالم انسان ہے۔ خیر، بارش رکنے والی، تم جلدی گھر چلی جانا، آمد تمہیں چھوڑ کر آ جائے گا۔ میں نے کہا، اگر اس کو کسی نے دیکھ لیا تو پھر کہیں وہ میری ماں کو پریشان نہ کرے۔ آمد ہنسنے لگا، کہنے لگا، مجھے کوئی نہیں دیکھے گا، تم ڈرو مت۔ کچھ دیر بعد وہاں بیٹھ کر میں وہاں سے آمد کے ساتھ آ گئی۔ میرے ہاتھ میں کالے رنگ کی چھتری تھی، کھانا تھا اور امی کے لیے مرہم تھا۔ جیسے ہی میں گھر میں داخل ہوئی، وہاں پر بہت سی عورتیں تھیں جو امی کی چارپائی کے پاس بیٹھی تھی۔ میری امی کے اوپر ایک چادر پڑی تھی، چہرہ چادر میں چھپا ہوا تھا، بالکل ایسے ہی ابا بھی جب فوت ہونے کے بعد گھر آئے تھے تو وہ بھی ایسے ہی لیٹے ہوئے تھے۔ مجھ کو بہت ڈر لگا۔ میں نے پاس بیٹھی خالہ سے کہا، امی کی طبیعت زیادہ خراب ہے؟ صبح تو میں بخار کی دوا دے کے گئی تھی، امی سو رہی ہے نا؟ پھر امی کی طرف بھاگ کر گئی، ان کے چہرے سے چادر ہٹائی، ان کی آنکھیں بند تھی۔ میں نے زور زور سے امی کو ہلایا، ان کے چہرے کو ہاتھوں سے پکڑ کر، امی اٹھیں، میں کھانا لے کے آئی ہوں، کھانا کھا لو۔ امی بارش ہو گئی تھی، میں جلدی آنے والی تھی۔ امی کے چہرے پر اور گلے پر کچھ اور بھی نشان تھے، جیسے اس کو دوبارہ پیٹا ہو۔ میں نے ستیلے باپ نے، امی اٹھ نہیں رہی ہیں، محلے کی عورتیں رو رہی تھی۔ خالہ نے اٹھ کر مجھ کو گلے لگا لیا، بیٹی تمہاری ماں فوت ہو گئی ہے، یہ نہیں اٹھ سکتی، صبر کرو، تمہارا نشیب باپ صبح سے نہ جانے کہاں نکلا ہوا ہے۔ میں شام کو آئی بھی تمہارے گھر میں اندھیرا دیکھ کر میں نے بائک کھڑے ہو کر آواز دی، رضیہ نے جواب نہیں دیا۔ پھر بارش ہونے لگی تو میں نے دیکھا تمہارے چولہے کا سامان بھیگ رہا ہے۔ میں اندر رکھنے لگی تو دیکھا یہ ایسے ہی پڑی تھی، جانے کب اس کی جان نکل گئی، بیچاری اپنی بچی سے بھی آخری بار بات نہیں مل سکی۔
सब औरतें जोर जोर से रोने लगी। मैं धाड़े मार कर रो रही थी। अम्मी मुझे छोड़कर मत जाओ, अब्बू भी नहीं है, तुम भी चले गई हो, मेरा कौन है? सब औरतों ने मुझे दिलासा देने की कोशिश की। रो रो कर मेरा गला सूख गया। मैं अम्मी की चारपाई पकड़ कर बैठ गई। मोहल्ले की मस्जिद के इमाम साहब ने सब मोहल्ले वालों से कहा, गरीब औरत है, शोहर भी लापता है, कफन दफन का इंतजाम करो। लोग कहने लगे इंतजार करते हैं, बहुत बदबख्त रात को तो घर ही आता है। मेरी दादी को भी किसी ने इतला दी थी, वो भी मजबूरन आ गई। मैं दादी को देखकर इससे लिपट कर रोने लगी। औरतों ने दादी को लान तान किया, वो चुप बैठकर सुन रही थी। फिर उस्तानी जी ने 2-3 औरतों को कहा, गुस्ल का इंतजाम करते हैं। कुछ पैसे मेरे पास थे, मैंने खाला को दिए अम्मा के कफन के लिए। मेरा सुतेला बाप लट कर नहीं आया। मोहल्लेदारों ने कफन दफन का इंतजाम कर लिया। अम्मी का जनाजा ले गए। मैं रो पीट कर रह गई। अब मोहल्ले की औरतों ने दादी को कहा कि इस बच्ची को अकेला इस घर में मत छोड़ो। पहले तो दादी खामोश रही, फिर कहने लगी, इसके चाचे चाची हैं, इसको अपने साथ रखने पर राजी नहीं, और जैसा भी है बाप तो है ना। सब औरतें इसको भला बुरा कह रही थी। दादी रात को मेरे पास रुकी रही। मुझको अम्मी की याद आई तो मैं दादी से निपट कर रोने लगी, तो उसने मुझको दुत्कार दिया। कहने लगी, करम जली, पहले बाप को खा गई, अब अपनी मनूस माँ को भी खा गई। मेरा छोटा सा दिल बुरी तरह टूट गया। दादी 3 दिन मेरे साथ रही, फिर बहाने से मुझे ये कहकर चली गई कि मैं शाम तक आती हूँ। मैं सारा दिन घर में बैठी इसका इंतजार करती रही, मगर वो नहीं आई। पिछले 3-4 दिन से मोहल्ले वाले ही खाना दे रहे थे। आज किसी ने खाना नहीं दिया तो मैं भूख से मजबूर होकर खाला के पास गई। उसने मेरे सर पर हाथ फेर कर कहा, हाँ बेटा, आज का खाना तो मैं दे दूंगी, मगर तुझे पता है मेरे हालात भी ऐसे ही हैं। अकेले घर में रहकर भी क्या करेगी बेटा, वापस बाजी के पास काम पर जाना शुरू कर दे। मैंने कहा, ठीक है खाला, मैं चली जाऊंगी। दिन तेजी से गुजरने लगे। मैं बाजी के घर काम करती, अक्सर अहमद से मिलती, कभी सीधी घर आ जाती। रात को खाला मेरे पास सोती थी। अब मैं 17 साल की होने वाली थी। मेरी दादी मैं वापस पता करने की भी कोशिश नहीं की। बाजी मुझे कपड़े दे देती जिससे मेरा गुजर बसर चल रहा था। मेरा नशीब बाप एक दिन अचानक वापस आ गया। मोहल्ले वालों ने इसे बुरा भला कहा। इस पर इसने कहा, मैं तो काम ढूंढने के लिए शहर से बाहर चला गया था, और दुनिया दिखावे के लिए मेरी माँ के लिए रोके दिखाने लगा और रोके दिखाने लगा। इस रोज खाला कहीं गई हुई थी और इसके घर वाले भी मुझको अकेले खौफ आ रहा था। मुझे अपने सौतेले बाप के चेहरे पर टपकती हुई शैतानियत नजर आ रही थी। मैं अल्लाह का नाम लेकर सोने को लेटी कि किसी वक्त आँख खुली तो मेरा सौतेला बाप बाहर से दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रहा था। मैं खौफजदा हो गई। वैसे भी अब मैं बच्ची नहीं थी, सब समझती थी। वो शायद नशे में था और फूल पक रहा था। मैंने बड़ा दुपट्टा और सराहने रखा हुआ अम्मी का फोटो उठाया। वो टूटी फूटी तस्वीर जिसको मेरी माँ बिस्तर पर पड़ी करती रहती थी, और अल्लाह का नाम लेकर कमरे की खिड़की से बाहर को देखा। जैसे ही मैंने बाहर का दरवाज़ा खोला, मेरा सौतेला बाप भी शोर सुनकर कमरे की तरफ से बाहर के दरवाजे की तरफ भागा। इसे अपनी तरफ आता देखकर मैं पूरी कुव्वत से भागी। इसको पता था अगर आज मैं रुक गई तो मेरे साथ बहुत गलत हो जाएगा। मैं भागती गई और मेरे पीछे आ रहा था वो। मैं इसी वैरान रास्ते पर थी। मैंने देखा एक घर का दरवाज़ा खुला हुआ है। मैं फौरन इस घर में घुस गई। मेरा इरादा था वहाँ के लोगों से मदद मांगूं, मगर जहाँ तो कोई नहीं था। आंगन में पुराने दरख्त थे, बड़े बड़े कमरे जिनके दरवाजे बंद थे। अचानक मेरी नज़र पड़ी कि एक दरवाज़ा खुला हुआ है। मैं अपने सौतेले बाप के खौफ से इस कमरे में घुस गई। बाहर बिल्कुल सन्नाटा था। मेरी आँख लग गई। जब मेरी आँख खुली तो मैं एक शाही बिस्तर पर थी। मैं वो माहौल, वो कमरा हर किस्म नहीं था जहाँ मैं अब्बा के डर से छुपी थी। मैं एकदम से उठ बैठी। सुबह हो चुकी थी। मुझे लग रहा था कि मैं किसी और ही दुनिया में आ गई हूँ। यहाँ की हर चीज़ बहुत खूबसूरत और अलग थी। ऐसी चीज़ तो मैंने इन बंगलों में भी नहीं देखी थी जहाँ पर मैं सफाई का काम करती थी। मैंने चौंक कर अपनी तरफ देखा। मेरे जिस्म पर खूबसूरत लिबास था, जैसे किसी शाही खानदान की शहजादी का लिबास। मैं बहुत परेशान हुई कि ये क्या माजरा है। इतनी देर में कमरे में 2 खूबसूरत औरतें चली आई। उन्होंने मुस्कुरा कर देखा। सुबह बखैर शहजादी, आप उठ गई? मलका आपका इंतज़ार कर रही हैं। मैंने हैरत से इनको देख कर कहा, तुम लोग कौन हो और मैं कहाँ हूँ?
उन्होंने मुस्कुरा कर कहा, हम आपकी कनीज़े हैं और इस वक्त आप शाही जिन्नात की शाही महल में हैं। मैं खूब ज़दा हो गई। बचपन में अम्मा मुझे डराने के लिए अक्सर जिन्नों की कहानी सुनाती थी। मुझको तो ये मालूम था कि वो बहुत खौफनाक होते हैं, इनके लंबे लंबे नाखून होते हैं और वो काले लिबास में होते हैं, मगर यहाँ तो ऐसा कुछ नहीं था। मेरे दिल में ख्याल आया शायद मैं वहीं अपने पुराने बिस्तर पर पड़ी हूँ और ख्वाब देख रही हूँ कि कोई शहजादा आए और मुझको ले जाएगा जहाँ पर मैं आनिशान ज़िंदगी गुजारूंगी। मैं अपनी सोच पर खुद ही हंस पड़ी। फिर मैंने खुद को चुटकी काट कर देखा तो मैं इसी कमरे में थी और मेरी नज़र का धोखा नहीं था, बिल्कुल हकीकत थी। औरतों के साथ बाहर आ गई। हर तरफ लोग थे जो अपने कामों में मसरूफ थे। कुछ लड़कियों ने मुझे तैयार किया, मेरा लिबास तब्दील करवाया और फिर तो दो खूबसूरत लड़कियां मेरा भारी लिबास उठाए मेरे पीछे पीछे चलती हुई मुझे लेकर एक शानदार कमरे में पहुंच गई। जहाँ पहुँच कर मेरी आंख खुली रह गई, क्योंकि वो मलका कोई और नहीं अहमद की अम्मी थी और शहजादा कोई और नहीं अहमद था। वो शाही लिबास में मनबूस थे और बड़े ही शान से तख्त पर बैठे थे। मलका ने मुस्कुरा कर मुझे कहा, शाही महल में तुम्हारा इस्तकबाल हो शहजादी, आज यही तुम्हारा घर है। को कैसा लगा तुम्हें अपना नया घर? खुशी की वजह से ये मेरी आंखों से आंसू आ गए थे। मैं जाकर इनके पैरों में घुटनों के बल बैठ गई और कहने लगी, अगर ये ख्वाब है तो बहुत खूबसूरत ख्वाब है और अगर ये हकीकत है तो मेरे लिए नाकाबिल यकीन है। उन्होंने प्यार से मेरा हाथ पकड़ कर उठाया और मुझको अपने पास बुलाने और कहने लगी, ये ख्वाब नहीं हकीकत है और एक खूबसूरत हकीकत है। बहुत जल्द तुम इसको कबूल कर लोगी। तुमने बहुत तकलीफ बर्दाश्त की, हम सिर्फ इंतज़ार में थे कि कब तुम 18 साल की हो जाओगी। अगर कल वो शख्स वापस ना आता तो तुम्हें इस दुनिया में हम लोग इतनी जल्दी लेकर ना आते। खैर कुछ ही दिन है तुम्हारे 18 साल के होने में, तब तक तुम हमारी मेहमान हो। 18 साल होने के बाद तुम हमेशा की इस महल की शहजादी बनकर हमारे दिल और हमारे लोगों पर हुकूमत करोगी। उन्होंने बहुत प्यार से मेरा माथा चुमा और इस दौरान अहमद बिल्कुल खामोश था। वो बहुत खूबसूरत हो चुका था। वो मुझे देखकर मुस्कुराया और कहने लगा, खुशामदीद, मेरी ज़िंदगी बदल गई थी। बचपन में अम्मी से जो कहानियाँ सुनती थी वो सच हो गई थी। जैसे एक गरीब लड़की को कोई शहजादा मिल जाता है, वैसे ही मुझे ये महल और ये लोग मिल गए। दिन तेज़ी से गुजर रहे थे। मेरी खूबसूरती में दिन ब दिन इजाफा हो रहा था। मैं खुद को देखती तो देखती रह जाती। अभी मुझे अम्मी याद आती थी और अक्सर मैं खामोश बैठकर अम्मी को याद करके रो भी पड़ती थी। मैं जब अहमद और इसकी माँ का प्यार देखती तो सोचती, इतना खुश नसीब है जो ये इसकी माँ इसके साथ है। मेरी ये हालत देखकर अहमद की अम्मी, जिसका नाम नगीना था, वो फ़ौरन मेरी दिलजोई करने लगती। यूं ही 6 महीने गुजर गए। आज मैं पूरे 18 बरस की होने वाली थी। शाम से ही महल सजाया जा रहा था। दूर दूर मुख्तलिफ कबीलों के सरदार जिन्नात अपने ख़ानदान के साथ आना शुरू हो गए थे। आज चांद की 14वीं तारीख थी। हर तरफ नूर फैला हुआ था। ठंडी सर्द हवाएं और मशहूर खुशबू शाही खिदमतगारों ने पूरे महल का नक्शा बदल कर रख दिया था। तरह तरह के पकवान पकाए जा रहे थे। शाही जिन्नात ने अपनी रिहाया की आम दावत की थी। मुझको नगीना ने बतौर खांसी की लिबास भिजवाया, जिसको देखकर कोई भी दंग रह जाए। लिबास क्या था, जैसे सितारों की कहकशां थी। मेरा रूप आज बिल्कुल बदला हुआ था। मेरी बेचैन नजरें शहजादा अहमद को ढूंढ रही थी, मगर वो ना जाने कहाँ गुम था। मेरी बेचैनी को महसूस करके मलका मुस्कुराने लगी, कहने लगी, इंतज़ार की घड़ियाँ थोड़ी ही देर है। जब मैं पूरी तरह तैयार हो गई तो वो मुझे देखने को आई। मुझे देखकर उसने कहा, माशाअल्लाह शहंशाह जिन्नात, आज तुम्हारी सालगिरह के मौका पर एक ऐलान करने वाले हैं। अगर तुम्हें मंजूर हो तो हमें बता दो और अगर तुम्हें मंजूर ना हो तो भी बता दो। मेरे प्यार से इनके तले में बाहें डाल दी और कहने लगी, मेरी अम्मी के बाद मोहब्बत सिर्फ आप ही से मिली है, आप कम करें। उन्होंने कहा, शहंशाह जिन्नात चाहते हैं कि आज तुम्हारी और शहजादे अहमद की शादी का ऐलान कर दिया जाए। इसने सारे जिन्नात को दावत दे गई है और इसीलिए सारे अवाम आज मौजूद हैं। मैं इनकी बात सुनकर हैरत में पड़ गई। मैं जब से इस महल में आई थी, एक से बढ़कर एक खूबसूरत लड़की को देखा था। मुझ में ऐसा क्या था जो वो इन जिन्नात ज़ादियों को छोड़कर मुझे अपनी नई मलका बनाना चाहते थे। अपने बेटे शहजादे अहमद की शादी करके सोच में डूबा देख कर मुल्का नगीना कहने लगी, तुम जो सोच रही हो इसका जवाब ये है, बेशक यहाँ पर एक से एक बढ़कर एक जिन्नात ज़ातियाँ हैं, मगर हमें
ہمیں ایسی ملکہ چاہیے جس کا دل سونے سے بھی زیادہ مقدار میں ہو، جس کو اور صرف محبت کرنا آتی ہو، جو مظلوموں کے ساتھ انصاف کر سکے، ہمیشہ سچائی کے راستے پر چل سکے اور ہمیشہ نیکی کے کام کرے۔ ایسی کوئی بھی جنزادی اب تک ہماری نظر میں نہیں آئی۔ تم بچپن سے ہماری نظروں کے سامنے پلی بڑی ہو۔ مشکل سے مشکل حالات میں تم نے جس طرح گزارا کیا، کبھی کسی مخلوق کو نقصان نہیں پہنچایا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ شہزادہ احمد تمہیں بچپن سے پسند کرتا آیا ہے۔ وہ خود بھی تمہاری طرح ہی نرم طبیعت اور سچے دل کا، اس کے ساتھ صرف تمہاری جوڑی جچتی ہے۔ میں نے اور شہنشاہ جنات نے یہ فیصلہ بہت سوچ سمجھ کر کیا ہے۔ تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، لیکن اگر تمہاری خواہش کچھ اور ہے تو ہم تمہارے خواہش کا احترام کریں گے۔ تم اپنی دنیا میں جانا چاہو تو تمہیں کوئی پابندی نہیں، جتنا ہو سکا ہم تمہاری مدد کریں گے، تمہیں اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ تمہیں اگر اپنی زمین پر انسانوں کے ساتھ اپنی زندگی گزارنی ہے تو بھی ہمیں کوئی اعتراض نہیں، فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ میں نے ایک لمحے کو سوچا اور فیصلہ کر لیا۔ زمین پر میرا اب کون تھا، اور اب باپ مر چکا تھا، ستیلا باپ جو میرے لیے ایک شیطان تھا۔ انسانوں کی دنیا کے بیچ میں رہنا میرے لیے بہت مشکل تھا۔ جانے اب تک میں وہاں ہوتی تو میرے ساتھ کیا ہو چکا ہوتا۔ میں نے ملکہ نگینہ کا ہاتھ پکڑ کر اپنی آنکھوں سے لگایا اور کہا، میں اس محل میں آپ کی بہت ہی بن کر رہنا چاہوں گی، اور شہنشاہ جنات وہ بے شک اعلان کر سکتے ہیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ انہوں نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور وہاں سے چلے گئی۔ رات 12 بجے سالگرہ کی تقریب شروع ہوئی۔ زمین سے آسمان تک روشن ہو رہا تھا، ایسی آتش بازی کی گئی۔ شہنشاہ جنات نے اعلان کیا کہ آئندہ شہنشاہ جنات اور ملکہ ہماری تقریب میں موجود ہیں۔ انہوں نے ہم دونوں کو بلا کر ہمارے سروں پر تاج رکھ دیے۔ چند ایک جنات کی شہزادیوں کو چھوڑ کر سبھی لوگ بہت خوش تھے۔ سب نے ہمارے لیے نیک خواہشوں کا اظہار کیا۔ پھر شہنشاہ جنات نے کہا، اگلے جمعہ کو ان دونوں کا باقاعدہ نکاح ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہمارا انتخاب مستقبل میں درست ثابت ہوگا۔ تقریب بہت خوش اسلوبی سے ختم ہو گئی۔ لوگ بہت خوش تھے۔ سب سے زیادہ خوش شہزادہ احمد تھا۔ وہ محبت پاش نظروں سے میری طرف دیکھ رہا تھا۔ میرے اندر نہ جانے کہاں سے بلا کا اعتماد آ گیا تھا۔ بہت خوش تھی۔ اسی طرح دن گزر گئے اور جمعہ کے روز باقاعدہ نکاح یہ تقریب ہوئی۔ محل میں خوشیوں کا سما تھا۔ ہر طرف سے ہم دونوں کے لیے تحفے اور تحائف آ رہے تھے۔ نکاح کے پاکیزہ بندھن کے بعد ہماری ایک الگ زندگی شروع ہو گئی۔ شہزادہ احمد میرے پاس آیا، اسے میرا ہاتھ تھام کر کہا، شہزادی صاحبہ، آپ اپنے نام کی طرح چاندنی ہیں، جس نے میری زندگی کے ساتھ ساتھ میرا دل بھی روشن کر دیا ہے۔ مجھ سے وعدہ کرے کہ ہمیشہ یوں ہی میری زندگی میں روشنی کرتی رہیں گی۔ میں نے مسکرا کر اس طرح ہاتھ پکڑ لیا اور کہا، یہ روشنی تو آپ نے میری زندگی میں کر دی ہے۔ کہاں میں انسان زادی جو یتیم ہونے کے بعد مشکلوں کے بوجھ تلے دب کر اپنی زندگی گزار رہی تھی۔ میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ زندگی اتنی خوبصورت ہو جائے گی۔ چاند اب ڈل رہا تھا، صبح بہت روشن اور چمکدار تھی۔ شہزادہ احمد اور میں زمین پر جاتے اور جو چھوٹے چھوٹے بچے ہمیں مشکلوں میں گھرے نظر آتے ہم ان کی مدد کرتے، جو یتیم بچے ظلم کا شکار ہوتے ہیں ہم انہیں اس سے بچاتے۔ ہم دونوں کی زندگی کا مقصد صرف اور صرف نیک کام کرنا تھا، کیونکہ دنیا میں ہر طرف بدی ہی بدی پھیل رہی تھی، اور جب اندھیرا زیادہ ہوتا تو روشنی کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ اسی طرح انسانوں کی طرح ہی جنات کے بھی مسئلے مسائل تھے۔ ہم دونوں کی کوشش تھی کہ دنیا میں جاری ظلم اور ستم کو کم کر سکیں۔ ایسا ہی خدا نے ہمیں بیٹی سے نواز دیا، جو کہ شکل و صورت میں اپنے باپ کی طرح خوبصورت تھی۔ اس کا دل سنہری رنگ کا تھا۔ اس کا نام ہم نے سنہری رکھا۔ وہ جہاں جاتی وہاں روشنی ہو جاتی۔ تتنیاں پھول اس کے پیچھے پیچھے دوڑے چلے جاتے۔ ایک دن شہنشاہ جنات کی طبیعت خراب ہوئی۔ بہت سے طبیب ان کا علاج کرنے لگے، مگر ان کا آخری وقت آ چکا تھا۔ ہم سب بری طرح غمگین تھے۔ انہوں نے مجھے اور شہزادہ احمد کو بلا کر خوش نصیحتیں کی۔ اپنے دوست احباب کو نصیحت دے گی اور ملکہ سے کہنے لگے، میں تم سے خوش ہوں، ساری زندگی تم نے میرا ساتھ نبھایا، مجھے اتنی پیاری اولاد کا تحفہ دیا۔ ہماری کوئی بیٹی نہیں تھی، صرف بیٹے تھے،
मगर तुमने अपनी प्यारी बहू ढूंढ कर मेरी ज़िंदगी की इस कमी को भी पूरा कर दिया। अब अपने बच्चों को का साथ निभाना, रियासत के मामलात में इनकी मदद करना और कोशिश करना कि हर मजलूम की मदद करो। हम सब ने इनसे वादा किया, इनकी रियासत हो या ज़मीन का कोई भी कोना, हमें जहाँ भी किसी मजलूम ने याद किया हम इसकी मदद करेंगे। उन्होंने कलमा पढ़ा और अपनी जान दे दी। रियासत में कई रोज़ शोक का ऐलान कर दिया गया। हर चीज़ ने जैसे ऐसे लिबास तन कर लिया था, चाहे वो इंसान थे, दरख्त थे, फूल थे या पौधे या आसमान भी स्याह था। मेरा दिल दम से भर गया। मैं एक बार फिर इस सारी दुनिया में यतीम हो गई थी। शहजादा अहमद बुरी तरह टूट गया। छोटे तीनों भाई बेहद परेशान, उदास, हर वक्त अपने अपने कमरों में रहते। महल की सारी रौनक की शहनशाही जिन्नात अपने साथ ले गए थे। सारे मामलात आगे पीछे हो रहे थे, जैसे सभी दोस्त नहीं होते। बिल्कुल इसी तरह रियासत में मुख्तलिफ मसलों ने सर उठाना शुरू कर दिया। जगह जगह पर सरकशी शुरू हो गई। मैं शहजादा अहमद को दिन रात समझाती, मगर वो पत्थर की मूर्त बनकर एक तरफ पड़ा रहता। बहुत सारे सरदार बददिल होकर रियासत का सरदार छोड़ रहे थे। जगह जगह से हौसला शिकन खबरें आना शुरू हो गई थी। मेरी बेटी अपने दादा के बिना परेशान फिरती। मेरी सारी सूरत हाल पर परेशान थी। एक रोज़ खबर आई कि गैर मुस्लिम जिन्नात ने हमारी रियासत पर हमला कर दिया और बहुत सारे लोगों को उठा कर ले जाने लगे हैं और जिन्नात मारे गए हैं, जिनके बच्चे यतीम हो गए हैं। मैंने आखिरी कोशिश की के तौर पर शहजादा अहमद को इसकी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाना चाहा और फिर तंग आकर मलिका नगीना की इजाज़त लेकर अपनी फ़ौज के साथ खुद सरकश जिन्नात के कबीलों से जंग करनी शुरू कर दी। मैं जितनी रहम दिल थी, अब हालात ने मुझे इतना ही जानम बना दिया था और यही ज़रूरी था, वरना बहुत सारे बेगुनाह लोगों का नुकसान हो रहा था। मैं नहीं चाहती थी कि हमारी रियासत में कोई बच्चा यतीम हो। मैं एक इंसान ज़ादी थी, मगर इस वक्त मेरे पास एक इंसान और जिन दोनों की कुव्वत मुश्तरका थी। मेरे पास ऐसी कुव्वतें थी कि सरकश और बागी जिन्नात मेरे सामने टिक नहीं सकते थे। यही सूरत हाल इंसानों की दुनिया में भी जिन्नात ने कर दी थी। गैर आबाद जगहों से निकल कर इंसानी आबादी पर तसल्लुत कायम करना, इनकी औरतों, बच्चों और बूढ़ों को तंग करना। मेरी बेटी अपनी दादी के साथ पल रही थी। मेरी ज़िंदगी अजीब तरह की हो गई थी। कई साल की कोशिशों के बाद मैंने रियासती मामलात पर काबू पा लिया था, लेकिन दुश्मन बहुत बढ़ चुके थे। मुझे इस बात की हैरत होती थी कि जिस शहजादे पर भरोसा करके मैंने अपनी ज़िंदगी इसके नाम लिख दी थी और जिस पर भरोसा करके शहनशाही जिन्नात अपना वादा लेकर अपनी आंखें बंद कर चुके थे, एकदम से इतना कमज़ोर कैसे पड़ गया। हम दोनों के बीच में शदीद किस्म के इख्तलाफात और दूरियां पैदा हो गई थी। मेरी बेटी अब 14 साल की होने वाली थी। मुझे दूर दूर तक कोई इस काबिल नहीं लग रहा था ये जो मेरी बेटी के लायक होता। मुझे हर वक्त एक दुख रहता। मेरी सास मलिका नगीना हर वक्त मुझको समझाती। एक रोज़ मुझको इतला मिली कि किसी ने हमारी रियासत के निहत्ते लोगों पर हमला कर दिया है। मैं फ़ौरन अपने मददगारों के साथ निकल पड़ी। मेरी सारी ताकत मेरी इस ताज में थी जो ताज पोशी के वक्त शहनशाही जिन्नात ने मुझको पहनाया था। वो लोग शैतानी ताकतों के पुजारी थे। मुकाबला सख्त था। जिन पर हमला किया गया था उनकी हालत बहुत बुरी थी। बच्चों और औरतों पर भी जुल्म किया गया था और बहुत से जिन्नात को कैदी बना लिया गया। मेरी यकीनी की ताकत कम पड़ रही थी। मैंने फ़ौरन मलिका को पैगाम भेजा कि शहजादे को जल्दी भेजें, दुश्मन बहुत ज़्यादा है। मैं इस लड़ाई में बुरी तरह ज़ख्मी हो रही थी। कुछ मायूसी थी, कुछ थकन। दुश्मन के हर वार पर मुझे लगता कि ये शायद आखिरी हो। मेरे मददगार भी शदीद खौफज़दा थे। हम लड़ते लड़ते पीछे होते जा रहे थे कि अचानक यूँ लगा हमारी तरफ से किसी ने पूरी कुव्वत के साथ दुश्मन जिन्नात पर हमला कर दिया है। मैं खुश थी कि शहजादा अहमद मेरी मदद को पहुँच गया। दाव बदल बदल कर वो इस कदर तेज़ी से हमले कर रहा था कि दुश्मन कुछ ही लम्हों में पसपा हो गए। उसने अपना चेहरा सफ़ेद कपड़े से छुपाया हुआ था। मददगारों के हौसले भी बढ़ गए थे। कुछ ही देर में दुश्मन भाग गए। मैं खुश होकर भागकर शहजादे से निपट गई, मगर मुझे बहुत हैरत हुई। वो शहजादा नहीं था। मैंने एकदम खींच कर इसके चेहरे से निकाब हटा दिया। वो शहजादा अहमद नहीं बल्कि मेरी बेटी सुनहरी थी। इसके सुनहरी बाल जूड़े में बंधे थे और वो मर्दाना लिबास में अपने कबीले को बचाने के लिए आई थी। वो मुझे देखकर मुस्कुराए। मुझे गुस्सा आया, मगर इसकी आंखों में बिला की चमक थी। तमाम जिन्नात मुअद्दब होकर मेरी बेटी के सामने खड़े थे। मैंने सबकी नज़रों में मुस्तकबिल पढ़ लिया था। मेरे बाद शहनशाही जिन्नात की ख्वाहिशों को पूरा करना, उनके ख्वाबों की तामीर करना इस कमसिन बच्ची के हाथ में लिखा था।
میں خاموشی سے واپس آ گئی۔ میں انسان زادی تھی، میری تمام طاقت صرف مجھے دی گئی تھی، مگر میری بیٹی جن اور انسان دونوں کی طاقت لے کر پیدا ہوئی تھی۔ میں جان گئی تھی کہ شہنشاہ جنات کا اپنے بیٹے کی شادی مجھ سے کرنے کا کیا مقصد تھا، لیکن ابھی اس کی اتنی عمر نہیں تھی اور میرا کوئی اس کی طرف اتنا دھیان نہیں تھا۔ میں سالوں سے آمد کی وجہ سے پریشان تھی، میرا دل ایک ماں کا دل تھا۔ وسوسوں نے مجھے گھیر لیا، زخموں سے چور میں اپنی شاہی محل میں لوٹ آئی۔ میں بالکل خاموش تھی، میرے پاس الفاظ نہیں تھے۔ جنات کی مردانگی نہ میں جن کو کبھی ماں کہتی تھی، میں نے غور سے ان کے چہرے کی طرف دیکھا۔ مجھے برسوں پہلے اپنے کیے ہوئے فیصلے پر اب خوف آ رہا تھا۔ میرا تو کوئی نہیں تھا، مگر میری بیٹی میری دنیا تھی۔ جنات اور انسان کے میل سے پیدا ہونے والی میری پیاری بیٹی، اگر اس کو کچھ ہو جاتا تو اس سے آگے میں سوچ نہیں پائی۔ ملکہ نے میرے پاس بیٹھ کر میرا ہاتھ تھاما ہوا تھا۔ میں نے کہا، امی یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میں بہت کمزور ہوں، میں نے بہت سال اپنی حیثیت سے زیادہ بوجھ اٹھا لیا ہے۔ اگر اب میری بیٹی کو بھی ایک بالکل عجیب و غریب زندگی جینی ہوگی، ریاست کو سنبھالنا آپ کے بیٹوں کی ذمہ داری ہے، میری معصوم بیٹی کی نہیں۔ اسی دن کے لیے میری شادی آپ کے شہزادے سے کی گئی تھی، کیا وہ شروع سے ہی ایسے تھے؟ اس لیے آپ لوگوں نے ان کے لیے میرا انتخاب کیا تھا، تو سمجھتی تھی کہ مجھے یتیم پر آپ نے احسان کر دیا ہے۔ میں بہت دکھ سے بول رہی تھی، کیا جنات بھی دھوکہ دیتے ہیں امی؟ بیماری نے مجھ کو گھیر لیا تھا، جانے کتنے دن میں یوں ہی بیمار پڑی رہی، اور حیرت کی بات ہے وہ سب لوگ جو میرے آس پاس رہتے تھے بالکل غائب تھے۔ شہزادہ احمد اب جنات کی دنیا کے معاملات کو تھوڑا تھوڑا سنبھالنے لگا تھا۔ میرے تینوں تیور اور میرے ساتھ بہت اچھی طرح پیش آتے ہیں۔ شاید اس واقعے کو چند دن ہوئے تھے جب محل میں ایک تقریب رکھی گئی۔ میں نکاحت کی وجہ سے کنیزوں کے سہارے سے چل کر اس تقریب میں گئی۔ شہزادہ احمد نے اعلان کیا کہ اس کی بیٹی سنہری آج سے شہزادی سنہری بن گئی ہے۔ پھر اس نے میری طرف اشارہ کیا۔ میرے سر پر شہنشاہ جنات کا سجایا گیا تاج اتار کر سنہری کے سر پر رکھ دیا گیا۔ میری آنکھوں میں آنسو تھے۔ بیٹی کے چہرے پر بہت زیادہ خوشی دیکھ کر بھی مجھے بہت خوشی ہوئی۔ میرا دل بجھ گیا تھا۔ تقریب ختم ہو گئی۔ میں سر جھکا کر اپنے کمرے میں بیٹھی سوچ رہی تھی کہ اب ان لوگوں کی میری ضرورت نہیں ہے۔ میرے پاس اب ہلکی پھلکی طاقت ہی رہ گئی تھی۔ میں نے شیشے میں اپنے چہرے کی طرف دیکھا۔ بڑھاپے میں مجھ پر حملہ کر دیا تھا۔ میں بہت دل برداشتہ ہو چکی تھی۔ رات کے کسی پہر میں نے ایک فیصلہ کیا، اب چپ کر کے کہ ان کی بستی میں لوٹ جانے کا وقت ہو گیا تھا، جو میرا اصل تھا۔ رات کا ایک پہر تھا۔ میں اپنے کمرے میں بے چینی سے ٹہل رہی تھی۔ ایک بجتے ہی جنات کی دنیا کے محافظ ہوتے ہیں۔ میں چپ چاپ اس دنیا سے نکل آئی۔ میرا ٹھکانہ اب کوئی نہیں تھا۔ میں زمین پر ادھر سے ادھر اڑ کر اپنی ماں اور باپ کی قبر تلاش کر رہی تھی۔ ایک دم میری نظر ایک غریب روتے ہوئے بچے پر پڑی۔ وہ ایک قبر سے لپٹ کر رو رہا تھا۔ میں نے اس کو اپنی باہوں میں لیا اور ایک پرانے ویران مکان میں چلی آئی۔ بیچارہ میری طرح یتیم تھا۔ میرے اندر کی سوئی ہوئی ممتا جاگ اٹھی۔ میں اس کو پالنے کے لیے چھوٹے موٹے کام کرنے لگی۔ ابھی اپنی ہلکی پھلکی طاقت کے ذریعے کچھ چیزیں حاصل کر لیتی۔ ایک امید تھی کہ لوگ مجھے ڈھونڈنے نکلیں گے، جو وقت کے ساتھ ساتھ دم توڑ رہی تھی۔ ایک روز میں کھانا حاصل کر کے گھر جا رہی تھی کہ میں ایک شیطان عامل اور اس کے چیلوں کی نظر میں آ گئی۔ مجھ کو اپنی قید میں لانے کے لیے وہ مچل اٹھے۔ مجھ پر انہوں نے اپنے تسمات کا وار کیا۔ میرے پاس اب کوئی بھی غیر مرئی طاقت نہیں تھی۔ میں آسانی سے اس کے قبضے میں آ گئی۔ مجھ کو طرح طرح کے تشدد کیے گئے کہ جس سے میری بیٹی اور میرا شوہر اس دنیا میں حاضر ہو جائیں اور وہ لوگ ان کو اپنا قیدی بنا لیں۔ اگر میں نے ایسا بالکل نہیں ہونے دیا۔ عامل نے سزا کے طور پر مجھے ایک پرانے نیم کے درخت میں قید کر دیا۔ میری بیٹی جب تک 18 سال کی نہیں ہوتی وہ زمین پر نہیں آ سکتی تھی۔ میرا شوہر اپنی دنیا کے معاملات سنبھال رہا تھا۔ یہ درخت اسی سنسان سڑک پر تھا جس پر چلتے ہوئے اکثر میں اس کھنڈر مکان میں چائے جنات میں پہنچ جاتی تھی۔ مجھ پر طرح طرح کے تشدد کیے جاتے ہیں۔ اگر میں نے خاموش رہنے کی قسم اٹھا لی تھی، مجھے مجبور کر دیا تھا کہ میں اس کے چھوٹے چھوٹے کالے دھندوں میں اس کا ساتھ دوں، مگر میں ڈٹی ہوئی تھی کہ کسی بھی غیر انسانی عمل میں کسی کا ساتھ نہیں دوں گی۔ اکثر اس ویران سڑک سے نکلتے ہوئے لوگوں کو میرے رونے کی آواز سنائی دیتی۔ ممتا سے مجبور ہو کر میں اگر کسی بچے کو اپنے قریب محسوس کروں تو جنگل میں لوگوں کو کئی روز تک لوری گنگنانے کی آواز سنائی دیتی۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ اس درخت میں کون قید ہے۔ جانے کتنے سالوں تک مجھے اسی طرح قید رہنا ہے اور دن رات کا کوئی حساب نہیں تھا۔
ایک روز میں یوں ہی اپنی زندگی کے بیتے ہوئے پل یاد کر رہی تھی کہ میرے کانوں میں کسی کے بولنے کی آواز ہے جو بالکل قریب آتی ہے جا رہی تھی۔ میں نے اس کو مدد کے لیے پکارنا شروع کر دیا، کوئی ہے، کوئی مجھ کو سن رہا ہے، میں اس درخت میں قید ہوں، خدا کے لیے میری مدد کر دو، مجھ کو اس قید سے آزاد کر دو۔ مجھ کو آواز ہے کہ جیسے کوئی ادھر سے ادھر بھاگ رہا ہے۔ پھر اس نے مجھے آواز دی، کون ہو تم اور کہاں ہو؟ وہ شاید دو لوگ تھے، ایک نے دوسرے سے کہا، یار چھوڑ، چل واپس چلتے ہیں، اس کو تو ڈر لگ رہا ہے، پہلے ہی مغرب ہو رہی ہے، ہمیں کوئی کام نہیں ملا، جنگل میں لکڑی کاٹنے آئے تھے، مگر اتنے پرانے درخت کو دیکھ کر خوف آ رہا ہے، نہ جانے یہ کتنے پرانے اور اتنے بڑے درخت ہیں، اگر کسی نے ہمیں درخت کاٹتے دیکھ لیا تو کوئی اور مسئلہ ہو جائے گا، پہلے ہی بھوک سے جان نکل رہی ہے، چل کہیں اور چلتے ہیں، کھانے کے لیے کچھ انتظام کرنا ہے۔ ایک دوسرے شخص نے سے ضد کہا اور بولا، یار معلوم نہیں کیا بات ہے، کون ہے جس کو مدد کی ضرورت ہے، تجھے جانا ہے تو چلا جا، مگر میں جب تک یہ معلوم نہ کر لوں کہ یہ آواز کہاں سے آ رہی ہے اور کہاں سے نہیں، میں اب زور زور سے چیخ کر ان سے کہا، ڈرو مت، میں کچھ نہیں کہوں گی، میں تمہاری طرح ہی انسان ہوں، مجھ کو ایک عامی نے اس درخت میں سزا کے طور پر بند کر دیا ہے، مجھے یہاں سے نکال دو، میں وعدہ کرتی ہوں کہ تمہاری مدد کر دوں گی، بہت وقت سے یہاں پر قید ہوں۔ اور اس انسان کو آواز دے کر پوچھا، تم کون ہو اس درخت میں؟ اور میں نے کہا، پرانا نیم کا درخت جو بہت بڑا ہے اور جس کے برابر میں ایک چھوٹا سا انار کا درخت لگا ہوا ہے، وہ اب نیم کے درخت کے باہر پہنچ گیا تھا۔ اس نے ایک پتھر اٹھا کر درخت میں مار کر پوچھا، دیکھو تمہیں آواز آ رہی ہے، کیا تم یہیں پر قید ہو؟ میں نے کہا، ہاں یہی درخت ہے۔ اس نے پوچھا، میں تمہیں یہاں سے کیسے نکال سکتا ہوں؟ میں نے کہا، تم یا تو درخت میں کوئی سوراخ کر دو یا پھر درخت کے تنے کو اوپر سے کاٹ دو۔ اس نے گھوم پھر کر درخت کو دیکھا اور کہا، یہ بہت پرانا درخت ہے، اتنی جلدی نہیں کاٹ سکتے۔ اور جہاں پر اندھیرا ہونا شروع ہو گیا، میں پریشان ہو کر رونا شروع ہو گئی۔ میں نے کہا، میں بہت دنوں سے انتظار میں ہوں کہ کوئی مجھے اس قید سے نجات دے دے گا، میری مدد کر دو، تمہیں خدا کا واسطہ ہے۔ اس لڑکے نے کہا کہ پریشان مت ہو، میں کچھ کرتا ہوں۔ پھر اس لڑکے نے تھوڑی سی زمین کھودنی شروع کر دی۔ میں خدا کا شکر ادا کر رہی تھی، کچھ زمین کھود کر وہ رک گیا، شاید وہ تھک گیا تھا۔ پھر اس نے درخت میں کلہاڑے مارنا شروع کر دیے، کافی دیر تک وہ کلہاڑے مارتا رہا تو چھوٹا سا سوراخ بنانے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے پاس شاید کوئی سرچ وغیرہ تھی، ٹارچ وغیرہ تھی۔ اس کا دوست اب بھی مسلسل ڈر رہا تھا اور اس کو منع کر رہا تھا کہ نہ معلوم یہ کیا مخلوق ہے، میری بات مانو اور یہاں سے رک جاؤ۔ اس لڑکی نے روشنی سوراخ سے اندر مار کر دیکھی۔ میں نے دونوں ہاتھ جوڑ کر اسے کہا کہ خدا جانتا ہے کہ میں تمہیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچاؤں گی، مجھے میرے دشمنوں نے یہاں پر قید کر دیا ہے، میرا خاندان نہیں جانتا کہ میں کہاں ہوں، مجھ کو یہاں سے رہا کر دو، میں تمہاری مدد کر دوں گی۔ اب اس نے زور و شور سے درخت کے اس حصے میں کلاڑے مارنا شروع کر دیے۔ درخت کا تنا اندر سے کھوکھلا تھا، مجھے لگ رہا تھا کہ اب میری آزادی قریب ہے۔ کافی دیر میں اتنا صبح ہو گیا کہ میں بیٹھ کے وہاں سے نکل سکوں، مگر اس کوشش میں بری طرح زخمی بھی ہو سکتی تھی، اس لیے اس لڑکی نے کہا کہ آپ تھوڑی دیر اور رک جائیں، میں سوراخ کچھ اور بڑا کر دوں۔ طویل صبر کے بعد وہ لڑکا مجھے باہر نکالنے میں کامیاب ہو گیا۔ میرے جسم پر سارے چوٹوں کے نشان تھے، مجھ میں کھڑے ہونے کی بھی ہمت نہیں تھی، میرے بال بری طرح بکھرے ہوئے تھے۔ یہ دونوں لڑکے 20-22 سال کے ہوں گے، غریب تھے، شریف نظر آ رہے تھے۔ میں نے باہر نکلتے ہی ان سے پانی مانگا، پانی پیتے ہی میں بے ہوش ہو گئی۔ میری آنکھ کھلی تو میں ایک پرانے سے گھر میں تھی جہاں پر ایک بڑی عورت اور ایک لڑکی میری تیمارداری کر رہے تھے۔ یہ اس نوجوان کا گھر تھا، بہت غریب لوگ تھے۔ میں نے ہاتھ میں پہنی ہوئی انگوٹھی اتار کر اس کو دی اور کہا کہ اس کو بیچ کر اپنی ضرورت پوری کر لیں۔ میرے اندر ابھی بھی کچھ طاقتیں باقی تھی، جاتے ہوئے بھی مجھے اپنے شوہر اور بیٹی سے رابطہ کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ کچھ وقت بعد شہزادہ احمد میرے پاس پہنچ گیا، وہ میری حالت دیکھ کر خود غمگین ہو گیا۔ میرے دل میں اس کے لیے بھی جو بھی ناراضگی تھی، اگر یہ حقیقت تھی کہ میں آج بھی اس سے بے انتہا محبت کرتی تھی۔ اس کے خاندان کی مدد اور میرے کہنے پر اس نے ان کی خاندان کی مدد کی۔ اب مجھے واپس جنات کی دنیا میں چلے جانا تھا۔ اس نوجوان کا نام اویس تھا، وہ حافظ قرآن تھا۔ باپ کی موت کے بعد وہ اپنے خاندان کو پالنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کی سب سے بڑی خوبی اس کا بہادر ہونا تھا۔ جب شہزادہ احمد اسے ملا تو وہ بہت خوش ہوا،
مجھے اس درخت کی قید میں 5 سال گزر چکے تھے۔ جنات کی دنیا میں میری بیٹی کا راج تھا۔ وہ 19 سال کی ہو گئی تھی۔ شہزادہ احمد کی نظریں بار بار اویس کے چہرے کی طرف اٹھ رہی تھی۔ میں اس کی نظروں کا مطلب سمجھ رہی تھی، مگر سوال یہ تھا کہ ہماری بیٹی جنزادی تھی اور یہ ایک انسان کیا پھر ماضی اپنے آپ کو دہرانے والا ہے؟ کیا اب پھر انسان اور جن کا نکاح ہونے والا تھا؟ میں ناراضگی سے اپنے شوہر کی طرف دیکھ رہی تھی اور وہ میری طرف دیکھ کر مسکرایا۔ اس نے اویس سے کہا، تم ہماری اتنی مدد کی، یہ میری بیوی جنات سے دنیا سے مجھ سے زمین پر ناراض ہو کر آ گئی تھی۔ میں نہ جانے اس کو کہاں کان ٹھونک چکا تھا۔ اگر تم مدد نہیں کرتے تو شاید میں کبھی بھی اسے نہ ڈول پاتا۔ اب تم میرے مہمان بن کر میرے ساتھ ہماری دنیا میں چلو، میں جلد ہی تمہیں واپس بھیج دوں گا۔ یہ سن کر اویس بہت خوش ہوا۔ میں سوچ رہی تھی اب کیا آنے والا ہے؟ شہزادہ اپنی بیٹی کا نکاح اس انسان ذات سے کرنے والا ہے۔ کیا میری بیٹی بھی اس سے شادی کے لیے تیار ہو جائے گی؟ کیا یہ انسان اور جنوں کے لیے قابل قبول ہوگی؟ شہزادہ احمد نے میرا ہاتھ پکڑا اور اویس اور اس کے گھر والوں کا شکریہ ادا کیا اور کوکاف میں شاہی جنات کے مہار کی طرف اڑ گیا۔ سارا آسمان روشن تھا۔ میرا دل پر چھائی ہوئی مایوسی اس کھلی ہوا میں پہنچ کر ختم ہو چکی تھی۔ میں اپنی بیٹی اور اپنے پیارے لوگوں کے بیچ پہنچ کر پھر سے آزادی کی زندگی گزارنے والی تھی۔ آپ کو کہانی کیسی لگی؟ امید ہے آپ کو بہت پسند آئی ہوگی، اس لیے ویڈیو کو جلدی سے لائک کر دو اور چینل کو جانے سے پہلے آپ نے ضرور سبسکرائب کرنا ہے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک لازمی پہنچ سکے۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیں گا، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔